अकरम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मुनीर अकरम साहब, सबसे पहले तो फरमाइएगा, आपके ख्याल में रूस और यूक्रेन के दरमियान जो इस वक्त तनाज़ा है, उस तनाजुर में ये रूसी सदर पुतिन की और डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात कितनी अहमियत की हामिल है, और क्या कोई हल निकलने की उम्मीद रखनी चाहिए? जी, मुलाकात तो काफी अहम है, क्योंकि इस वक्त जो ट्रंप साहब की ख्वाहिश थी कि वो सीज फायर करवा दें यूक्रेन और रूस की जो जंग है, उसमें वो अभी तक नाकाम हुए हैं। उनकी काफी फ्रस्ट्रेशन है। तो अब ये देखना होगा कि पुतिन साहब की तरफ से इस मुलाकात में वो क्या पेश करते हैं, जिससे ट्रंप साहब मुतमईन हों कि ये सीज फायर जरूरी मानने के लिए तैयार है रूस। तो रूस अपनी कंडीशनल जो सीज फायर की प्रपोजल है वो पेश करेगा। अब वो देखना होगा कि ट्रंप साहब की क्या उस पर रिएक्शन होती है। ट्रंप साहब ने यूरोपियंस और यूक्रेन के साथ वर्चुअल मुलाकात की है, जिसमें उनकी पोजीशन उन्होंने बताई है। तो ये देखना होगा कि रूसी प्रपोजल क्या ले आते हैं। अच्छा। और वो किस हद तक ट्रंप साहब को मुतमईन कर सकते हैं कि वो सीज फायर की तरफ जाने के लिए तैयार हैं, सिंसियरली तैयार हैं। तो किस तरह से ये नतीजा निकलता है इस मुलाकात का। अच्छा, लेकिन मुनीर अकरम साहब, इसमें जो यूरोप की पोजीशन है, क्योंकि ज़ेलेंस्की खुद भी इस मीटिंग में नहीं है, और यूरोप की पोजीशन ये है कि कोई टेरिटोरियल कंसेशंस जो हैं वो रूस को नहीं मिलनी चाहिए, तो आपको लगता है ऐसा कोई हल मुमकिन है? और क्या अमेरिकी सदर वाकई जो है वो इस चीज को कंसिडर करेंगे? में ट्रंप साहब ने अपनी तरफ से तो ये फैसला किया है, और वो समझते हैं कि यूक्रेन को कुछ टेरिटरी तो देनी होगी, क्योंकि रूस ने अभी कब्जा कर लिया है। उनकी काफी सारी टेरिटरी पे उनका कब्जा है वो, और ये जाहिर है कि रूस जो कुछ टेरिटरीज हैं उसको छोड़ेगा नहीं। दूसरी तरफ से यूक्रेन का जो पोजीशन है, वो कहते हैं कि जी हमारी टेरिटरी है, सॉवरेन टेरिटरी है कि हम कोई टेरिटरी कंसीड करें। तो इसमें फॉर्मूला निकालना होगा जिसके तहत शायद यूक्रेन की जो टेरिटरी है उसके ऊपर सॉवरेनिटी उनकी रहे, रूस का कब्जा रहेगा, हाँ निकलता है। मेरे ख्याल में कुछ टेरिटरी यूक्रेन को तो छोड़नी पड़ेगी अगर वो सीज फायर चाहते हैं और रेजोल्यूशन कॉन्फ्लिक्ट का चाहते हैं। पर शायद रूस की पोजीशन इससे भी ज्यादा सख्त है। जो उनकी जो अंदरूनी कोर पोजीशन है वो काफी सख्त है। वो ये भी चाहते हैं कि जो यूक्रेन को कोई नेटो का अश्योरेंस ना हो, नेटो की मेंबरशिप उनकी ना हो, यूरोपियन ट्रूप्स ना आए उसमें यूक्रेन में हो। तो इस जो रूस की पोजीशन है काफी सख्त पोजीशन है, और उसमें और यूरोपियन पोजीशन में यूक्रेन की पोजीशन में रिकंसाइल करना मुश्किल मुझे नजर आता है इस वक्त। ठीक है। और मुनीर अकरम साहब, आपको लगता है ये अगर अमेरिका और रूस के दरमियान मामलात का कोई हल निकलता है तो इसका असर अमेरिका और भारत के ताल्लुकात पर भी पड़ सकता है? क्योंकि वहां पर भी हमने देखा कि डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से जो बयानात दिए गए और भारत पर जो टैरिफ्स लगाए गए, उनका ताल्लुक इस रूसी तेल से ही था, या आपके ख्याल में वो पॉलिसी इससे अलग है? जी, मेरे ख्याल में जहां तक कि ये जो थ्रेटन किया टैरिफ्स, एडिशनल टैरिफ्स हिंदुस्तान के ऊपर जो ट्रंप साहब ने कहा है कि हम 25% और लगाएंगे, मेरे ख्याल में हिंदुस्तान के पास
کچھ سپیس ہے کہ وہ فلیکسیبلٹی اس پہ دکھا سکیں. وہ شاید یہ بتا سکیں کہ جی روس سے ہم تیل لینا ہم کم کریں گے. اس کے جو وجوہات ہیں تیل کا مسئلہ نہیں ہے, وہ ہندوستان سے ناراض ہیں کیونکہ ہندوستان نے ایک تو ان کی جو پرسنل ایگو پہ ایک چھاؤں ڈالی کہ جی آپ نے سیز فائر پاکستان کے ساتھ جنگ ہوئی اس میں سیز فائر آپ نے نہیں کروایا, پاکستان نے خود مانگا. تو اس سے ہندوستان یہ جتاتا رہا ہے کہ جی ہماری ایک اسٹریٹجک اٹانومی ہے اور ہم سب سے تعلقات رکھ سکتے ہیں. امریکہ اگر چاہتا ہے تو یہ ہماری اسٹریٹجک اٹانومی ہے, اس کو ماننا پڑے گا اور ہم سب سے تعلقات رکھ سکتے ہیں, امریکہ سے بھی تعلقات رکھیں گے. تو یہ امریکہ میں اور جو واشنگٹن میں اس حکومت جو ہے وہ سمجھتی ہے کہ جی ہندوستان اگر ہم سے تعلقات چاہتا ہے تو وہ تعلقات ایکول کے نہیں ہوں گے. ہندوستان will have to be junior partner اور ہماری بات ان کو سننی پڑے گی, ماننی پڑے گی, اور ہندوستان اس کے لیے تیار نہیں ہے. تو جو جڑ ہے ہندوستان اور امریکہ کی اس وقت وہ ان باتوں پہ ہے. ایک پرسنل ایگو ٹرمپ صاحب کا انہوں نے ہرٹ کیا ہے, اور دوسری طرف انہوں نے اپنی دال دکھانے کے لیے کوشش کی کہ جی ان کو یہ سمجھ تھی کہ امریکہ ہندوستان کو زیادہ چاہتا ہے بنسبت کہ ہندوستان کو امریکہ کی جو ضرورت ہے. پوزیشن از ایگزیکٹلی اپوزٹ. ہندوستان کو ضرورت ہے امریکہ کی, اور اس کو امریکہ کی جب تک وہ باتیں نہیں مانے گا تو یہ ریلیشن شپ ایک مشکل میں رہے گی. رائٹ. لیکن منیر اکرم صاحب, ابھی آج جو نریندر مودی نے تقریر کی اس میں انہوں نے کہا کہ بھارت ایٹمی جنگ کی دھمکیوں سے بلیک میل نہیں ہوگا. اس سے پہلے پاکستان کی طرف سے بھی جو ہے وہ سٹیٹمنٹس آ چکی ہیں. یہ جو ایٹمی ہتھیاروں سے متعلق اور ان کے استعمال کے حوالے سے یہ جو سٹیٹمنٹس ہم نے گزشتہ 2 دنوں میں دیکھی ہیں, اس کے پیچھے آپ کو کیا وجہ نظر آتی ہے؟ جو یہاں تک کہ ہماری اسٹیٹمنٹس جو آئی ہیں کہ ہمارے پاس ایک نیوکلیئر کیپیبلٹی ہے, قوت ہے, وہ جو ہماری اسٹیٹمنٹس ہیں وہ جواب میں آئے ہیں کیونکہ ہندوستان نے یہ کہا اور تھریٹن کیا ہمیں کہ ہم آپ کے ساتھ جنگ جاری رکھیں گے. جو آپریشن سندور جسے کہتے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے صرف پاز کیا ہے اور واقعہ ایسے کچھ ہوا تو پھر ہم پاکستان کو پھر ہم مار سکتے ہیں اور ماریں گے. ہمارے جو سٹیٹمنٹس ہیں ان کو دیکھنی چاہیے کہ ہمارا یہ جواب ہے ان کو کہ آپ یہ کریں گے تو آپ سوچ لیجئے کہ ہم بھی نیوکلیئر طاقت ہیں, آپ بھی نیوکلیئر طاقت ہیں, تو اس کا امکان کیا ہو سکتا ہے, اور اس کا امکان بہت دہشت گرد, بہت خوفناک اس کا امکان ہو سکتا ہے. تو ہماری سٹیٹمنٹس بیکیم نیسیسری ہندوستان کی اگریسو تھریٹس کی وجہ سے ہماری سٹیٹمنٹس آئیں. اب وہ کہیں کہ نیوکلیئر بلیک میل ہے یا نہیں ہے, یہ نیوکلیئر بلیک میل نہیں ہے, دس از نیوکلیئر ڈیٹرنس ان آپریشن. اور یہ بھی ان کو سمجھنا چاہیے کہ وہ کھلے عام اس قسم کی تھریٹ ہمیں نہیں کر سکتے ہیں, اور اگر انہوں نے کچھ واپس کیا اگریشن کی تو ہمارے پاس کنونشنل قوت ہے ان کو جواب دینے کی, جو وہ ہم نے ظاہر کیا دکھایا, پر ایٹ دا بیک ہے تو اس کی ایسکیلیشن ہو سکتی ہے اور اس کے پھر امکان بہت برے ہو سکتے ہیں, پوری دنیا کے لیے بہت برے ہو سکتے ہیں. تو ہماری اسٹیٹمنٹس تو میرے خیال میں ریسپانس ٹو انڈین اگریشن اینڈ انڈین اسٹیٹمنٹس تھی, اور وی ہیو جسٹ ری افرمڈ دی ڈاکٹرین آف نیوکلیئر ڈیٹررنس.